अस्सलाम वालेकुम जी। दादा पोता शो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। जैसा कि आपको मालूम है कि अब तक आपके सवालात और हमारे जवाबात और सीखने सिखाने का अमल जारी, और इस सीखने सिखाने के अमल को हम जो है वो कई सालों से जारी रखे हुए हैं। 10 साल से ज़्यादा हो गए, एक दहाई से ज़्यादा अरसा हो गया हम जारी रखे हुए हैं, और अपने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो सुन्नत ताज़ा कर रहे हैं कि तुम्हें एक लफ्ज़ भी आता हो तो अपने भाई को सिखाओ। तो बहरहाल आज के अपना आप मैसेज भेज सकते हैं इसके अंदर, अपनी ऑडियो फॉर्म के अंदर भी या वीडियो फॉर्मेट के अंदर भी। वीडियो के अंदर भेजेंगे हमें ज़्यादा खुशी होगी, हम उसको शामिल प्रोग्राम करेंगे। तो आज का प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। आज का पहला सवाल। अस्सलाम वालेकुम दादाजी, मैं अरसलान बात कर रहा हूँ बुरेवाला से। जो मेरा क्वेश्चन है वो IMF से रिलेटेड है कि हमारा जो नेक्स्ट प्रोग्राम है, जो हमने जून के बाद IMF के साथ दोबारा हमें साइन करना पड़ेगा, तो उसमें हमें डेट रिस्ट्रिक्शन का कहा जाएगा या नहीं? क्योंकि जितने भी एनालिस्ट से मैंने सुना है उनका तो यही पॉइंट ऑफ व्यू है। तो आपका इसके बारे में क्या कहना है, और अगर हमें ये कहा जाता है तो उसका फिर क्या इम्पैक्ट होगा? देखिए, एनालिस्ट की अपनी जगह के ऊपर बात रह गई, लेकिन मसला ये है कि ये प्रोग्राम मुकम्मल होगा तो अगला आएगा ना। क्या ख्याल है? इसमें बहुत सारे लोग डेस्परेट हो जाते हैं, लेकिन ये प्रोग्राम मुकम्मल ही नहीं हो रहा है। सितंबर तक, जी सितंबर 2023 तक इसकी मुद्दत एक्सटेंड करवा गए थे। अपना वो क्या नाम है, पिछले जो फाइनेंस मिनिस्टर थे वो कोकोमो वाले, मिफ्ता इस्माइल साहब। हालांकि कोई ज़रूरत नहीं थी, ये अपना जून जुलाई कह रहा हूँ, ये मार्च में मुकम्मल हो जाना था। जैसे तैसे करके इससे जान छुड़ा लेते, लेकिन उन्होंने 6 माह एक्सटेंड करवा दिया था, और वॉल्यूम भी उसका $6 अरब पे ले गए थे। उस $6 अरब में से हमने अभी तक जो है तकरीबन कोई सवा दो अरब लिया है। बाकी $4 अरब मिला भी कोई नहीं, जुतियाँ लग पै रही हैं। IMF के प्रोग्राम में हमें रहना पड़ेगा, क्योंकि IMF की मोहर बहुत ज़रूरी है। $10.5 अरब की कमिटमेंट जो है वो सैलाब ज़दगान से बचने के लिए हमारे साथ दुनिया ने, अक़वाम मुत्तहिदा, वर्ल्ड बैंक, यूरोपियन यूनियन वगैरह ने कर रखी है। तो वो हमें लेनी है, और वो हमें तब मिलेगी जब हमें IMF की सनद मिल जाएगी, सर्टिफिकेट मिल जाएगा IMF का, तो फिर मिलेगी, वो हमने लेनी है। IMF का सर्टिफिकेट हमें वर्ल्ड बैंक और एशिया तरक्याती बैंक से फाइनेंसिंग के लिए भी बहुत ज़रूरी होगा। तो इसलिए IMF की हम मोहर लगवाना चाहेंगे, और चाइना और रशिया समेत कोई हमारा दोस्त भी नहीं चाहेगा, जो कि आजकल हमारे नए दोस्त बने हुए हैं, कि हम दुनिया के वेस्टर्न जो सिस्टम है उसको टांग मार के बाहर निकल आएँ कि जनाब हम IMF को मानते ही नहीं हैं। तो अगर हमने IMF के प्रोग्राम में नेक्स्ट में जाना है तो वो तो भाई सितंबर में जाना है, बियॉन्ड सितंबर जाना है। ये जून वाले हैं ना, ये यूथी है डरा रहे आपको। एक जन ने फिर बाकना शुरू कर दिया कि जनाब इस जून तक हमें इतने $1 अरब की अदायगियां करनी है। ये यूथी हर चौथे के महीने कर लेते हैं। देखिए, रीप्रोफाइलिंग होती है, रीशेड्यूलिंग होती है, बहुत कुछ होता है लोन्स का। और आपको क्या पता कि चाइना ने हमें कर दिया है, सऊदी अरब ने कर दिया है, बाकी सारे ममालिक ने कर दिया है ना। ले दे के ये चंद $1 अरब जो है ये लंदन क्लब, पेरिस क्लब के रह गए ना। क्या ख्याल है? तो अपना, और उनका जो सूद है वो अगर हम उन्हें कहेंगे, थोड़े से पैसे हैं वो हम उन्हें कहेंगे, तो वो 10-10 साल के लिए, 20-20 साल के लिए डेफर भी करवा सकते हैं हम, यार हम बाद में दे देंगे आपको, ठीक है। तो कोई ज़्यादा मुश्किल बात नहीं है। सबसे ज़्यादा दो तरफ़ा जो अपना कर्जा है वो चाइना का है, और चाइना उसकी रीप्रोफाइलिंग, रीशेड्यूलिंग और जो भी आप कह लें वो करने को तैयार है और कर चुका है। बस इसी का दुख है उनको कि ये इसको हम इस हवाले से काबू नहीं कर पा रहे। ये है इस वक्त तक की सूरत हाल। लेकिन यार मैं भी एक बात सोचता हूँ कि ये कहीं चलाकी ना हो इस आगडार की कि ये 1 साल से IMF के बगैर चलाई जा रहा। क्या ख्याल? पाकिस्तान चली जा रहा है ना भाई। अब तो वो चीज़ें भी आना शुरू हो गई जिनके ऊपर पाबंदी लग गई थी, हैं वो ये सोलर प्लेटें। जैसे ही उनके कंटेनर रिलीज़ हुए हैं तो उसके बाद देखें उनके रेट कैसे गिरे। बहुत सारी चीज़ें आना शुरू हो गई। आज मैं गया हुआ था शॉपिंग करने के लिए, तो वहाँ पे
وہ کتوں کی خوراک بھی امپورٹڈ بڑی ورائٹی میں پڑی ہوئی مل رہی تھی، جس کے اوپر سنا پابندی لگ گئی ہوئی ہے. ذرا پرائس ہائی ہوگی لیکن مل رہی تھی. تو اس لیے میرا خیال ہے کہ یہ ریویو ختم ہوگا تو اگلا شروع ہوگا نا، شیڈول ہوگا نا. ٹھیک ہے نا. ویسے اسحاق ڈاکٹر صاحب کو بتا دینا چاہیے کہ ان سے کہتے کیا ہیں. وہ بتا ہی نہیں رہے قوم کو. وہ سمجھ رہے ہیں کہ میں مامے خان ہے گا ترم خان ہے گا میں جو کو پوچھ رہا تھا اگوں جناب وڈن نو پہن دینے اسحاق ڈاکٹر صاحب جڑے نے. میرا مطلب ہے کہ آپ آرام سے بیٹھ کے قوم کو بتائیں کہ اے کہندے گے نے. ٹھیک ہے، یا کم از کم لیگ ہی کر دیں. لیکن وہ پسینہ پونجھ رہے ہوتے ہیں، وہ ڈڈ کے پہ رہا ہوں وہ پائیا. بات نہیں کرنی آتی اس بندے کو. دس نا یار کی مسئلہ کی گیا، سال گزار دیا آپ نے آج کل کرتے ہوئے ہیں. ہاں پہلے آپ کچھ کہتے تھے، اب آپ جو ہیں وہ کچھ کہہ رہے ہیں. تو بتائیں نا قوم کو. اگلا سوال جی. السلام علیکم دادا جی. بہت عرصے سے آپ سے مطلب تعلق ہے اور آپ کو سنتا رہتا ہوں. دادا پوتا شور سنا کرتا تھا، پھر رضی نامہ، بہت کچھ آپ سے سیکھنے کو ملا. تو میں آپ کا ٹائم زیادہ ضائع نہیں کروں گا، صرف سوال کروں گا. ایک سوال کا آپ نے جواب دیا کہ لوگوں کو کاروبار کا طریقہ نہیں آتا، نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ آگے کاروبار بڑھانے کی بجائے وہ کاروبار ختم ہو جاتا ہے اور لوگ ملازم مطلب لگ جاتے ہیں کسی کے پاس. تو یہی حال ہمارے خاندان کا پورا ہے. تو آپ اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے مجھے بتائیں کہ کرنا کیا چاہیے، کیونکہ میں نے نظر دوڑائی ہے آپ کا وہ جواب سن کے کہ ہم تو نسل ایسے ہی چلتے آ رہے ہیں کہ کاروبار ایک بنتا ہے وہ ختم ہو جاتا ہے. جیسے مزید میں بات کو شارٹ کرتا ہوں، ابھی میرے ساتھ بھی یہی ہوا ہے کہ ہم بھائی تھے، وہ کاروبار کیا کرتے ہیں، وہ کاروبار گھر کے اخراجات کا بوجھ نہیں اٹھا سکا، جس کی وجہ سے سارے بھائی ایک ایک کر کے الگ ہو گئے. اب کاروبار جو ہے وہ اتنا پھیل چکا ہے کہ مثال کے طور پہ میں کاج، اوور لاک، پیکو، ٹیلر کا کام، ٹھیک ہے، اور اسکول کے بیج وغیرہ بنانا، یہ کام میں کرتا ہوں. اب جس ایریا میں میری شاپ ہے ادھر آپ کو سستی لیبر نہیں ملتی. ٹھیک ہے، جس ایریا کا مطلب آپ خود سمجھتے ہیں، جس ایریا میں نام نہیں لینا چاہتا. تو اب وہاں لیبر سستی ملتی نہیں ہے. اب لیبر رکھتا ہوں مہنگی تو میں افورڈ نہیں کر پاتا. اب ایک ایک کر کے بھائی مجھ سے جدا ہو گئے ہیں. اب 2 ملازم میرے پاس کام کر رہے ہیں اور مجھے لگتا ہے کہ عن قریب یہ میرا بھی کام ختم ہو جائے گا. تو قصہ مختصر، آپ مطلب بہتر سمجھتے ہیں ان معاملات کو، میں آپ کا ٹائم زیادہ ضائع کر دیا. تو برائے مہربانی مجھے بتائیں کہ ہمیں کاروبار کرنا کس طرح سے چاہیے، کیونکہ تقریباً میری 37 سال عمر ہو گئی ہے اور مجھے لگتا ہے کہ 2-3 سال میں یہ کاروبار سسٹین نہیں رکھ پاؤں گا، ختم ہو جائے گا. بھائی بات یہ ہے کہ گورا جو ہے اس وقت یہودی جو ہے وہ پوری دنیا پہ حکومت کرتا. ٹھیک ہے، یہودی کمپنیاں کاروبار کرتی ہیں، کوک ہو گیا، یونیلیور ہو گیا، یہ سارے جو ہیں، ریکٹ اینڈ کولمین ہو گیا، ریکٹ اینڈ بینگزیر بن گیا ہوا ہے، یہ ہو گیا، یہ کاروبار کرتے ہیں دنیا بھر کے اندر اور وہ پروفٹ کماتے ہیں اور وہ اوپر بھی نہیں بیٹھے ہوتے. تو کیا ہے ان کے پاس؟ جادو کیا ہے؟ ٹھیک ہے، وہ جو اللہ تعالیٰ کہتا ہے نا، اس نے نظام ایک بنایا ہے اور ساری دنیا ایک نظام کے تحت حرکت کر رہی ہے. وہ نظام چلتا ہے، وہ اور نظام اپنے وقت مقررہ پہ چل رہا ہے. نظام ہم نہیں بناتے مسلمان جو ہیں، ٹھیک ہے، نظام نہیں قائم کرتے اپنے کاروبار کے اندر بھی، اور اگر کوئی نظام قائم ہو جائے تو اس کی خود ہی وائلیشن کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے، مجھے ایک گورے کے پاس جانے کا اتفاق ہوا، ساؤتھ افریقہ میں، ڈیفالٹ کر چکا ہوا تھا، لیکن دکان میں کہتا تھا میں اسی وقت ہی آتا ہوں. وہ بڑا ڈپارٹمنٹل سٹور تھا، خالی پڑا ہوا تھا. اپنے دفتر میں آ کے صبح 8 بجے وہ بیٹھ جاتا تھا، ہیڈ شرٹ پہن کے آتا تھا. ٹھیک ہے، اور وہ کہہ رہا تھا کہ جب تک یہ لیکویڈیشن پروسیس مکمل نہیں ہوتا، اور شام 5 تک وہاں پہ بیٹھتا تھا. میں بھی اس کے پاس بیٹھ کے پائپ شپ پی کے آیا. تو نظام نہیں بناتے ہم، سسٹمز نہیں بناتے، نمبر 1 بات. نمبر 2، سسٹم بنا بھی لیں تو پھر کیا ہوتا ہے، پھر ہم پارٹس طے نہیں کرتے، اس کے حصے بکھرے طے نہیں کرتے. نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ یا تو بھائی جو ہے وہ حصہ لے کے الگ ہو جاتے ہیں،
یا اس کاروبار میں سے نیا کاروبار نکالنے کی کوشش کرتے ہیں. ٹھیک ہے. پاکستان کے اندر جو کامیاب بزنس مین فیملیاں ہیں میں نے ان کو یہ دیکھا ہے, اگر کاروباری لوگ ہیں, اگر دکاندار فیملیاں ہیں, بزنس مین ہیں, تو وہ دیکھتے ہیں کہ اچھا ہمارے کتنے بچے ہیں, بیٹے ہیں, پتہ چلتا ہے جی 3 بیٹے ہیں, ایک بیٹی ہے, یہ 2 بیٹیاں, 5 بچے. ٹھیک ہے. تو ان کا ایک ڈپارٹمنٹل اسٹور ہے, وہ شہر کے اندر 5 مختلف جگہ کے اوپر ریئل اسٹیٹ خریدنا شروع کر دیتے ہیں. مطلب 5 مختلف آؤٹ لیٹ انہوں نے بنا کے, تو 5 بچوں کو, 2 دمادوں کو اور 3 بیٹوں کو ایک ڈپارٹمنٹل اسٹور دے دینا. آگے وہ اس کو اجاڑے, وہ اپنے آپ کو سرخرو سمجھتا ہے. یہی ہمارا حال ہمارے سیٹھوں کا ہے. وہ سیٹھ یہ دیکھتے ہیں 2 بچے ہیں تو کاروبار کے 2 حصے کر دیے, ایک تیرا حصہ, ایک تیرا حصہ. ٹھیک ہے. اب دیکھیے بات یہ ہے کہ آپ کے جو کاروبار آپ کہہ رہے ہیں اس کے اندر بہت زیادہ کمپٹیشن آ گیا. کسی زمانے کے اندر گاہک باہر کھڑا ہوتا تھا, اب آپ گاہک کے باہر, گھر کے باہر جا کے یا دکان کے باہر یا آفس کے باہر کھڑے ہوں گے تو آپ کو بزنس ملے گا, کیونکہ لوگوں نے یہ والی اتنی زیادہ مشینیں لگا لی ہیں کہ اس میں بہت زیادہ جسے کہنا چاہیے کمپٹیشن آ گیا, اور مارجن ہر گزرتے دن کے ساتھ تھن ہوتا جا رہا ہے. لیبر, چیپ لیبر لے کے آپ کمپیٹ نہیں کر پائیں گے. آپ بزنس بڑھائیے اس کا, اور بزنس کے اندر ویریشن لے آئیے, ورائٹی لے آئیے. یہ مشینیں کتنی دیر چلائیں گے, یہ مشینیں بیچ کے اس سے بھی کوئی جدید مشینیں ہوں وہ پکڑ لیں, کوئی ویریشن لے کے آئیں نا. کاروبار جتنی تیزی سے ٹیکنالوجی ہو رہی ہے, امپروومنٹ ہر 3 سال کے بعد آپ کو اس کے اندر کوئی امپروومنٹ لے کے آنی چاہیے, کوئی نئی چیز لے کے آنی چاہیے. آپ کو سوچتے رہنا چاہیے, آپ کو مختلف وزٹس پہ جانا چاہیے, مختلف یہ جو ایکسپوز نہیں ہوتے, نمائشیں جو لگتی ہیں, ٹائم نکال کے آپ کو اس پہ جانا چاہیے. کوئی نئی نئی ٹیکنالوجی بھی دیکھیں کہ اچھا یہ بھی آ گیا, اچھا یہ بھی آ گیا. کوئی پتہ نہیں کہ آپ کو اتنی ایسی آٹومیٹڈ مشین مل جائے, آپ یہ بیچیں اس مارکیٹ کے اندر, کسی اور کو دے, کسی اور کو وارہ کھا جائیں گی. آپ وہ آٹومیٹک مشین لے لیں, آپ کا لیبر کا مسئلہ ہی حل ہو جائے. لیپ ٹاپ پہ بیٹھ کے آپ اس کو کمانڈ دیں, وہ پروڈکٹ بنا کے باہر نکالتا جائے یا نکالتی جائے مشین جو ہے. کیا خیال ہے؟ تھوڑا سا اپنے ویژن کو ایکسپینڈ کریں. کاروبار جو ہے وہ ختم تب ہوتے ہیں جب ہم اپنے ویژن کو نیرو کر لیتے کہ بس اے ہی ہو سکتا دنیا دے وچ, ہور کچھ نہیں ہو سکتا, بس سادہ چنے ہی گے نے. حالانکہ وہ انڈا کوفتہ بھی پایا جا سکتا ہے, وہ چکن لیگ پیس بھی اور چکن بریسٹ بھی پایا جا سکتا ہے, وہ مٹن بھی پایا جا سکتا ہے, وہ بیف دے کباب بھی پائے جا سکتے ہیں, کچھ بھی پایا جا سکتا, اور چنے دے مغز بھی پایا جا سکتا. کتنی ورائٹیاں کریٹ کر دیتی ہیں. لیکن میں تو بھائی سادہ چنے بیچنا وا, کھوئے والے. سادہ چنے کھوئے والے دا دور لنگ گیا, ہوں ورائٹی دینی پہنتی, نوی نسل مانگ دی. اسی طرح آپ کو اپنے کاروبار کے اندر فوری طور پہ کوئی چینج کرنا پڑے گی, ورنہ آپ کا خدشہ بالکل درست ہے کہ اگلے 3 سال کے اندر یہ آؤٹ ہو جائے گا. ٹھیک ہے. لاہور کے اندر چائنا کی 2 نمائشیں لگتی ہیں مشینری کی, ایک کانسرٹ لگواتا ہے, ایک چائنیز خود آ کے لگاتے ہیں. ابھی پچھلے دنوں لگی ہوئی تھی. آپ کو اس مشینری کی نمائش کے اندر جانا چاہیے تھا. ٹھیک ہے. ابھی سردیوں کے اندر پھر وہ اگلی سردیوں کے اندر لگے گی, اس کو ٹارگٹ کر لیں, اس میں جانا ہے آپ نے. ٹھیک ہے. ایکسپو سینٹر کے اندر لگتی ہے. اگر ہو سکے افورڈ کر سکیں, اب تو 50,000 روپے میں آپ چائنا سے ہو آتے ہیں نا. ویزے کا خرچہ ہے 8-10 ہزار کا, تو بس کا کرایہ 50,000 ہے جانا آنا چائنا. آپ 3.5 لاکھ کی ٹکٹ نہ بھریں. ٹھیک ہے. آپ 50,000 روپے میں جا کے ادھر سنکیانگ سے ہی ہو کے واپس آ جائیں. آپ دیکھیں گے آپ کے ویژن میں زمین آسمان کا فرق پڑ گیا بھائی جان. تو ویژن تھوڑا سا ایکسپینڈ کریں. سفر وسیلہ ظفر ہوتا ہے, سفر کریں. دبئی نہ جائیں, چائنا سے ہو آئیں. اور کچھ نہیں ہے تو افغانستان سے ہو آئیں جا کے. اسلام آباد چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری جو ہے وہ ایک سالانہ نمائش لگاتا ہے افغانستان کے اندر. ان کے ساتھ رابطہ کریں, اس نمائش کے ڈیلیگیشن کا حصہ بن کے اپنی گاڑیوں پہ پہنچ جانا ہے آپ نے کابل. ٹھیک ہے. اپنی بستی اتنے پہنچ جانا ہے. تو جا کے وہاں پہ لوگوں سے ملیں, دیکھیں ان کی کیا ڈیمانڈ ہے, آپ وہاں پہ کچھ کر سکتے ہیں, نہیں کر سکتے, کوئی اپرچونیٹی ڈھونڈیں. اگر آپ اسی طرح بیٹھے ہوئے سوچتے رہیں گے جس طرح آپ سوچ رہے ہیں, تو پھر یقیناً اگلے 3 سال کے اندر کاروبار بند ہو جائے گا.
दादा हुजूर, आप बहुत बाखबर आदमी हैं माशाल्लाह, लेकिन फिर भी ये जो मैंने आपको एक गुजारिश भेजी है ऊपर एक कॉपी पेस्ट की सूरत में, इसे पढ़ ज़रूर लीजिएगा, ताकि ये बंदियाली और इमरानी जो रिश्ता है, ये सारे इसके जो इसमें सारे जो राज है इसमें सामने आ जाते हैं। जी मैंने देख लिया जी। मैं चूंकि इस प्रोग्राम को पोलिटिसाइज नहीं करना चाह रहा, तो मैं उसको डिस्कस करूंगा उधर अपने रजीनामा के अंदर। अस्सलाम वालेकुम दादाजी, मैं हसनैन बात कर रहा हूँ लाहौर से। दादाजी आपसे मेरा एक बेसिक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कि बच्चों को हम स्टॉक मार्केट के बारे में कब से नॉलेज देना शुरू करें, या उसको इसके बारे में स्टॉक मार्केट के बारे में कब से उन्हें हम ब्रीफ करना स्टार्ट करें। देखिए दुनिया का सबसे अमीर आदमी जो है वो इस वक्त जो है वो है जो इसने सारा पैसा स्टॉक मार्केट से कमाया। ठीक है, बड़ा मशहूर मरूफ नाम है उसका। कौन सी बड़ी कंपनी है जिसके अंदर उसके शेयर नहीं है, जिसका वो मालिक नहीं है? किसी का 20% मालिक है, किसी का 30% मालिक है। उसने 7वीं क्लास से ये काम शुरू किया था जब वो 12 साल का था। ठीक, और वो कहता है कि इस वक्त वो तकरीबन कोई 84 साल का है बाबा, और दुनिया का अमीर तरीन वारन बुफे दुनिया का अमीर तरीन आदमी है। ठीक हो गया। हाँ, तो उसने वहाँ से काम शुरू किया था। अगला मैसेज, इसलिए मेरा ख्याल है कि 8वीं जमात के बाद जो है वो बच्चे को थोड़ी सी नो हाउ देनी शुरू कर देनी चाहिए आपको। उसको उसका रुझान तो हो, उसको आदत तो डालें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जनाब दादा हुजूर, क्या हाल है? आप ठीक हैं? नासिर संधू अर्ज़ कर रहा हूँ रावलपिंडी से। गुजारिश ये है कि पिछले दिनों स्टॉक मार्केट में काफ़ी अर्सा को भी थोड़े दिन हुए हैं, JS ग्लोबल और JS इन्वेस्टमेंट्स, इन्होंने को बैंक इस्लामी के शेयर्स ख़रीदे और इनके जो अपने शेयर्स थे वो बहुत ऊपर चले गए। यानी कि JS ग्लोबल और JS इन्वेस्टमेंट के तकरीबन 200% से लेके 250% तक ऊपर गए, यानी कि 400 500 रुपये का यानी कि सर फ़र्क पड़ा है एक शेयर पे। क्या स्टॉक एक्सचेंज ये जो है ये जो रेगुलेट करते हैं इसको, या इस पर चेक एंड बैलेंस रखते हैं, उसमें कोई ऐसा कायदा कानून नहीं कि आप जैसे मर्जी ये कर लें? अब बैंक इस्लामी वाला 10 के 11 रुपये का शेयर था, वो बाद में कभी सुनने में आ रहा है कि वो जहांगीर सिद्दीकी साहब ने ख़रीदना था, उसके शेयर 28 के 22% उनके पास से। कोई रेंडरी फैमिली है, उसको उन्होंने उनके शेयर्स भी ले लिए, कुछ हिस्सा करके वो 51% अपने पूरे कर गए। और जो गरीब मातड़ पंजाबी दादा जी कहिए ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ वर्गे बच्चे वो बस हाथ वो वेखते ही रह गए, क्योंकि इन काइंड एक लफ्ज़ है कि शेयर के बदले शेयर। वो हुण अगर मेरा अकीदा कोई भी है, यानी कि इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू ना, बैंक इस्लामी दे एक कह लोग थोड़ा इस्लामिक टच सी, काफ़ी सारी लोगों ने वो पैसा लाया सी कि ठीक है जी असी इस्लामी रूह ना कारोबार कर रहे हैं। तो सर जी ਉਹਦਾ भी कोई नहीं बनया, वो चुप करके अपना सीधा सुधा करके दादा जी निकल गए। तो ये बारे तो सर कोई दसो, ਇਹਦਾ की होएगा, ਇਹਦਾ मुस्तकबिल की है, या असी इस तरह ही हर शोबे बगैर चेक एंड बैलेंस ही लगे फिरांगे? बस पाकिस्तान का मतलब ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह है, तो अल्लाह ही इस मुल्क में चलाएगा, बाकी साढ़े बनने वाला तो कोई गलबात रह नहीं गई। ये दुख के नाल मैं मैसेज कर रहा। बाकी अगर कोई अहबाब सुन रहे ने ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ असर नाल, तो ना आगे गुजारिश है कुछ चलो कोई गरीब बंदा भी हुंदा है ਉਹਦਾ भी ख्याल कर लो, कोई कायदा कानून सारे वास्ते एक ही रखो। मैंने आपका पैगाम नशर भी कर दिया है और सुनवा भी दिया है, लेकिन ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਈ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕੀ ਜ਼ੁਲਮ ਹੋ ਗਿਆ। 11 ਰੁਪਏ ਵਾਲਾ ਸ਼ੇਅਰ ਅਗਰ 28 ਰੁਪਏ ਤੇ ਚਲਾ ਗਿਆ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਸ਼ੇਅਰ ਹੋਲਡਰਸ ਹੋ ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਤੇ ਫਾਇਦਾ ਹੋਇਆ ਹੈ ਨਾ। ਮਤਲਬ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਲੁੱਟ ਮਾਰ ਕੀ ਹੋ ਗਈ? ਮੈਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਸਮਝਾ ਪਾਏ। ਆਪਣੇ ਪੂਰੇ ਮੈਸੇਜ ਤੇ ਮੈਂ ਪੂਰਾ ਮੈਸੇਜ ਸੁਣਿਆ,
2 ਵਾਰੀ ਸੁਣਿਆ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਆ ਸੁਣਿਆ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਪਹਿਲੇ ਆਪ ਸੁਣਿਆ। ਮੈਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਈ ਕਿ ਜ਼ੁਲਮ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ। ਬਈ ਅਗਰ JS ਦੇ ਖਰੀਦਣ ਦੇ ਨਾਲ JS ਪਾਉਂਦਾ ਵਾਰਦਾਤ ਹੀ ਹੈ। ਹੈਸਕੋਲ ਦੇ ਵਿੱਚ JS ਦੀ ਵਾਰਦਾਤ ਪਈ ਹੋਈ ਹੈ, ਉਹ ਆਪ ਵਕਤ ਸਿਰ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ। ਹੈਸਕੋਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਰ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਇਸ ਵੇਲੇ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਬਦਨਾਮ ਤਰੀਨ ਸ਼ੇਅਰ ਨੇ, ਕਿਸੇ ਜ਼ਮਾਨੇ 'ਚ ਉਹ JS ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਬਲੂ ਆਈਡ ਰਹੇ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ JS ਸਾਹਿਬ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਵਾਰਦਾਤ ਪਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਦਿਹਾੜੀ ਲਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਨਿਕਲ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਗੱਲ ਤੇ ਅਗਰ ਮੈਂ ਡਟ ਕੇ ਬੈਠਾ ਰਵਾਂਗੇ, ਮੈਂ ਤੇ ਇਹ ਸ਼ਾਇਦ ਮੈਂ ਤੇ ਹੈਸਕੋਲ ਇਸ ਕੋਲੋਂ ਖਰੀਦਿਆ ਸੀ ਕਿ JS ਦੀ ਇਹ 'ਚ ਬੜੀ ਹੋਲਡਿੰਗ ਸੀ, ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਫਿਰ ਨਜ਼ਰ ਰੱਖਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਸੀ ਕਿ JS ਨੇ ਕਦੋਂ ਉਹ ਸ਼ੇਅਰ ਵੇਚ ਦਿੱਤਾ ਸੀ। ਜਦੋਂ ਉਹਦੇ 'ਚ ਫਰਾਡ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣ ਲੱਗਾ, ਉਹ ਵੇਚ ਕੇ ਨਿਕਲ ਗਿਆ, ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਨਿਕਲ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਔਰ ਅਗਰ ਮੈਂ ਨਜ਼ਰ ਨਾ ਰੱਖ ਪਾਵਾਂ ਤੇ ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਚੀਕਾਂ ਮਾਰਾਂ ਕਿ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜ਼ੁਲਮ ਹੋਇਆ। ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜ਼ੁਲਮ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ। ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਸਮਝਾ ਨਹੀਂ ਪਾਏ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿਣਾ ਕੀ ਚਾਹ ਰਹੇ ਹੋ। जी अस्सलाम वालेकुम, रिजवान दादा साहब क्या हाल है? सर मैं कोई 1.5-2 साल से आपका ये वीलॉग देख रहा हूँ, दोनों वीलॉग फेसबुक पे भी, इधर यूट्यूब पे भी, राजीनामा भी और दादा पोता शो भी। तो सर बहुत कुछ सीखा है आपसे, माशाल्लाह बहुत अच्छा आपने समझाया। अल्लाह आपको अजर अज़ीम दे और लंबी उम्र और सेहत अता फरमाए, और आप यही खिदमत करते रहें पाकिस्तान की। सर मैं कुछ दिनों से देख रहा हूँ ये 2 स्टॉक्स जो है ना, इनमें अनयूजुअल हाइक है और वॉल्यूम इतने ज़्यादा नहीं है। ख़ास तौर पर जो वो जो है ना उसका JS ग्लोबल का शेयर, वो 3 महीनों में तकरीबन 70-80 रुपये ऐसे 300 क्रॉस कर गया, और उसका एवरेज वॉल्यूम कभी भी ना 5-10 हज़ार से ऊपर नहीं रहा। ये कैसे मुमकिन है सर? ये अननेचुरल है। मैंने SCCP को और पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज का जो कस्टमर केयर का और इन्वेस्टर का जो ईमेल है उस पर भी किया, लेकिन कोई जवाब नहीं आया। और यूट्यूब पे मैंने सिर्फ एक और बंदे को देखा है इसके मतलब बात करते, और कोई हिलजुल नहीं है इस मामले में। तो सर आप एक ऐसी जगह पे बैठे हैं जो पाकिस्तानियों को फ्रॉड से और स्कैम से ना आगाह करते हैं। तो सर मैं तो अपने चंद दोस्तों को ही कर सकता हूँ, आपसे उम्मीद है कि आप ना अपने वीलॉग में इस मेरे वॉइस मैसेज को जगह देंगे और इसका सर इस पे हाईलाइट करेंगे। मैंने आपको ईमेल भी किया है, जीते रहे सर। मैंने इसके ऊपर पहले वैसे 2 मैसेजेस एक जैसे ही आ गए, इंसिडेंटली मैंने को प्लान नहीं किए थे, लेकिन मैंने आपसे कहा कि JS भाई जो है, जहांगीर सिद्दीकी अंकल जो हैं, वो बहुत बड़े वारदातिये हैं, उनके साहबजादगान जो हैं, उन्हें अगर अपॉर्चुनिटी मिलेगी तो वो क्यों नहीं करेंगे। और ये JS का शेयर जो है ये 1400 पे जाके पलटा हुआ है, तो अब वो दोबारा ऊपर को चढ़ना शुरू हो गया है और वॉल्यूम उसके नहीं लग रहे, तो इसका मतलब ये है कि कोई वारदात लग रही है, ठीक है। और SCCP को इसका नोटिस लेना चाहिए, इसका अनइवन मूव है, आपने जैसे कि पॉइंट आउट किया है। और ये 3 माह हो गए हैं, तो मुझे वजह समझ नहीं आ रही कि अभी तक SCCP ने इसके ऊपर ऑडिट क्यों नहीं किया। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये दादाजी ये जो रशियन एग्रीमेंट हुआ है ऑयल का, तो ये सुनने में तो ये आ रहा है कि इससे 50% जो है वो फर्नेस ऑयल निकलता है और 50% जो है डीजल पेट्रोल वगैरह GP1 वगैरह ये निकलेगा। तो ये 50% फर्नेस ऑयल जो है ये तो बहुत ज़्यादा है। अब गवर्नमेंट ने इसके यूटिलाइजेशन के लिए भी कोई पॉलिसी बनाई है, क्योंकि हमारे IPP जो है ज़्यादातर तो वो बंद है, मतलब फर्नेस ऑयल पे नहीं चलते। तो इस फर्नेस ऑयल के इस्तेमाल के लिए, इसके एक्सपोर्ट के लिए कोई पॉलिसी भी बनाई गई है? देखिए मेरा नहीं ख्याल 50% निकलता है, और क्योंकि अगर 50% उसमें से फर्नेस ऑयल निकलता है तो फिर तो उसकी फिजिबिलिटी आउट हो जाती है ना। इसलिए जो लेटेस्ट आ चुकी हुई हैं रिफाइनरीज, उसमें तो अब फर्नेस ऑयल की जगह ही नहीं बचती भाई। लेकिन बहरहाल मैं चेक करूँगा, और यकीनन उन्होंने कोई ना कोई उसकी स्ट्रेटजी या पॉलिसी वगैरह तरतीब दी होगी। आखिरी सवाल। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सर कैसे हैं? ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं? सर मैं स्पेन से आदम से बात कर रहा हूँ। आपका प्रोग्राम रेगुलर देखते हैं और बड़े शौक़ से देखते हैं। आपके सारे प्रोग्राम, आपका रज़ीनामा और स्पेशली बैठक तो बहुत ही शौक़ से देखते हैं, मैं और मेरा भाई दोनों, मगर टीवी पे देखते हैं, तो जज़ाकल्लाह खैर। तो मेरा सवाल जो है वो पहले फर्स्ट टाइम पूछ रहा हूँ आपसे कि मैं पाकिस्तान में अपना घर बनाना चाहता हूँ, तो उसके लिए मुझे बैंक के से जो है वो लोन की ज़रूरत है।
تو مجھے یہ بتائیے کہ جو پہلے عمران خان کے یا پی ٹی آئی کے دور میں ایک اسکیم تھی غیر ملکیوں کے لیے جو قرضہ اپلائی کر سکتے ہیں، وہ ابھی بھی موجود ہے؟ مجھے نام نہیں پتہ، اور اگر نہیں ہے تو موجودہ دور میں مجھے مشورہ دیجیے کہ میں کون سا لون اب کہاں سے اپلائی کروں گھر کے لیے، اپنے جو ہے وہ باہر کی جو ہے وہ پیپرز کے اوپر یا بزنس کے اوپر۔ شکریہ بہت بہت۔ دیکھیے بھائی، آپ جہاں سے بھی بول رہے ہیں خوش رہیے، شاد رہیے، آباد رہیے۔ اسپین سے میرا خیال آپ کہہ رہے تھے، آپ بول رہے ہیں روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ اس کا نام ہے، آر ڈی اکاؤنٹس ان کو کہتے ہیں۔ اگر آپ نے آر ڈی اکاؤنٹ کھولا ہوا ہے تو جس بینک کے ساتھ آپ نے ورچولی آن لائن وہ اکاؤنٹ کھولا ہے، وہی بینک جو ہے وہ آپ کو اس کے اوپر وہ تمام سہولتیں دے گا جو آپ نے جو اوریجنلی اس کے اوپر آپ سے وعدہ کی گئی تھی، اور جس میں گھر کا قرضہ بھی شامل ہے۔ وہی بینک ہی آپ کو وہ لون آفر کر سکتا ہے۔ اب پتہ نہیں آپ نے روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کس بینک کے ساتھ کھولا ہے۔ روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ ایک اکاؤنٹ تھا جو کہ اوورسیز پاکستانیز کے لیے انٹروڈیوس کروایا گیا تھا، اور اس اکاؤنٹ میں جب آپ ڈالرز رکھتے ہیں یا اس کے ذریعے آپ پاکستان کے اندر سرمایہ کاری کرتے ہیں یا سرمایہ لے کے آتے ہیں، اور وہ ڈالر پاکستان حکومت کے اکاؤنٹ میں ہوتے ہیں، تو اس کے اوپر آپ کو ڈالر ٹرم کے اندر میرا خیال 7% یا 9% جو ہے وہ ریٹرن ملتا ہے، جو کہ ہائیسٹ ہے ڈالر ٹرم کے اندر نا۔ تقریباً 5 سے 6 ارب ڈالر کے مالیت کے ڈالرز جو ہیں وہ اس اکاؤنٹ میں ہیں جو اوورسیز پاکستان نے اکاؤنٹ کھول رکھے ہیں، اور اس کے نتیجے کے اندر جس بینک کے ساتھ آپ نے اکاؤنٹ کھولا ہوگا اسی سے ہی آپ کو ہوم لون کی فیسلٹی حاصل ہو جاتی ہے۔ عمران خان صاحب نے جو انٹروڈیوس کروایا تھا وہ یہ تھا کہ وہ 3% کے اوپر ہوم کے اوپر لون دیں گے۔ آئی ایم ایف نے اس کے اوپر اعتراض کر دیا، وہ سسپینڈ ہو گیا، وہ بحال نہیں ہو سکا میرے علم کے مطابق۔ تو پورے انٹرسٹ ریٹ کے اوپر آپ کو وہ لون دینے کے لیے تیار ہو جائیں گے۔ آپ دیکھ لیں جو ہے آپ کو اگر وعدہ کھاتا ہے تو ضرور لیجئے، لیکن روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ آپ کا ہونا چاہیے، اور اس بینک سے آپ ای میل لکھ کے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر آپ کی خدمت میں دادا پوتا شو کے اندر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔